बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन। रिमांड के टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी मैं एक डिटेल वीडियो रिकॉर्ड करवा चुका हूं, लेकिन इसके बावजूद मुख्तलिफ लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि आप हमें ये डिटेल के साथ बताएं कि अगर रिमांड के दौरान पुलिस हमें तशद्दुद का निशाना बनाती है तो हम क्या रेमेडी अवेल कर सकते हैं, या पुलिस के तशद्दुद से बचने के लिए रिमांड के दौरान हमें क्या तरीकाकार इख्तियार करना चाहिए। इसमें मैं आपको बताता चलूं कि आम जनरल कंसेप्ट ये पाया जाता है, और बल्कि ये दुरुस्त कंसेप्ट पाया जाता है कि पुलिस, ये कल्चर है हमारी सोसाइटी का, ये हमारे थानों का ये कल्चर है कि पुलिस जब भी किसी मुलजिम को गिरफ्तार करती है और उसको मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करने के बाद रिमांड हासिल करती है, जिस्मानी रिमांड, तो पुलिस अपनी तफ्तीश शुरू ही यहां से करती है कि मुलजिम को मारपीट करती है, उसको तशद्दुद का निशाना बनाती है, उससे कन्फेशन करवाने की कोशिश करती है, और मुलजिम के ऊपर वो कुछ डाल देती है कि जो कुछ उसने किया भी नहीं होता, उससे वो कन्फेशन करवा लेती है कि जो कि गुनाह और जुर्म उसने किया ही नहीं होता। सिर्फ इसी वजह से, पुलिस के इस रवैये की वजह से और पुलिस के इस कल्चर की वजह से कि पुलिस तशद्दुद का निशाना बनाती है, आमतौर पर लोग यही समझते हैं कि जब एक मुलजिम गिरफ्तार हो गया है और उसको जिस्मानी रिमांड मजिस्ट्रेट साहब की तरफ से मिल चुका है और मुलजिम पुलिस की कस्टडी में है, तो यह समझा जाता है कि अब पुलिस उसको तशद्दुद का निशाना बनाएगी, उसको मारपीट करेगी, उसके ऊपर बेजर बरामदगियां डालेगी, उससे कन्फेशन करवाएगी वगैरह वगैरह। और मोस्टली लोग सिर्फ इसी वजह से ब्लैकमेल होते हैं, पुलिस के हाथों उनकी रिक्वेस्ट करते नजर आते हैं, उनको सिफारिशें करवाते हुए नजर आते हैं, उनको पैसों की ऑफर करते हुए नजर आते हैं, बल्कि उनको पैसे देते हैं सिर्फ इस वजह से कि जी हमारे बंदे को आप मेहरबानी करके इसको हाथ ना लगाए, इसको मारपीट ना करें। जबकि कानून ये कहता है कि पुलिस का काम सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो मुलजिम को गिरफ्तार करने के बाद विद इन 24 आवर्स मुतलका मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करेगी, और अगर 24 घंटे के अंदर वो अपनी तफ्तीश मुकम्मल नहीं कर सके तो मजिस्ट्रेट साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि जनाब इसका जिस्म हमें तफ्तीश के लिए चाहिए, 2 दिन के लिए, 4 दिन के लिए, क्योंकि ये मैक्सिमम टाइम जो है वो 14 डेज होता है, यानी 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करना है, और उसके बाद 14 दिन तक का ये टाइम होता है। आमतौर पे पुलिस ये रिक्वेस्ट करती है कि हमें इसका जिस्म मुलजिम का 2 दिन के लिए, 4 दिन के लिए, व्हाटएवर चाहिए, ताकि हम इससे मजीद तफ्तीश कर सकें, इन्वेस्टिगेशन कर सकें। पुलिस की ड्यूटी सिर्फ ये होती है कि मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करके उसका जिस्मानी रिमांड हासिल करें। उसका मकसद ये होता है कि उससे कोई रिकवरी करनी है, किसी डॉक्यूमेंट की रिकवरी करनी है, किसी शख्स की रिकवरी करनी है, कोई पैसों की रिकवरी करनी है, कोई किसी वेपन की रिकवरी करनी है। पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ एविडेंस को कलेक्ट करना और रिकवरी करना और किसी मंतकी नतीजे तक पहुंचना होता है। पुलिस का काम बिल्कुल भी ये नहीं है कि वो मुलजिम को तशद्दुद का निशाना बनाए, उसको मारपीट करे। ये कानून की किसी किताब में भी पुलिस को मुलजिम के ऊपर तशद्दुद करने की इजाजत नहीं दी गई। ये एक मिसकंसेप्शन है कि मुलजिम को अगर पकड़ लिया गया है तो पुलिस उसके ऊपर तशद्दुद करेगी। पुलिस तशद्दुद नहीं कर सकती। सिर्फ अहम बात यह है कि आपको अपने राइट्स का पता होना चाहिए, आपको कानून का पता होना चाहिए, और आपको यह पता होना चाहिए कि पुलिस अगर तशद्दुद का निशाना बनाएगी तो किस तरीके से आपने पुलिस के खिलाफ कार्रवाई करनी है, और मुलजिम के गिरफ्तार होने के बाद किस तरीके से मुलजिम को जो गिरफ्तार शुदा है उसको पुलिस के तशद्दुद से महफूज रखना है। तो इसका तरीकाकार यह है कि जब भी किसी मुलजिम को गिरफ्तार करके पुलिस मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करे तो जरूरी है कि मुलजिम आज खुद मजिस्ट्रेट साहब के सामने ये रिक्वेस्ट करे कि जी मेरा मेडिकल एग्जामिनेशन करवा लिया जाए, मुझे खदशा है कि पुलिस मुझे मारपीट करेगी। ये मुलजिम खुद भी कह सकता है, और मुलजिम का कोई करीबी अजीज रिश्तेदार कोई भी जो उस केस की पैरवी कर रहा है वो भी एक एप्लीकेशन मजिस्ट्रेट साहब को दे के ये रिक्वेस्ट कर सकता है कि इसका मेडिकल एग्जामिनेशन करवा लिया जाए, ताकि इसकी जिस्म की जो एक्चुअल सूरत हाल है मेडिकली वो सामने आ जाए, ताकि पुलिस इसके ऊपर अगर तशद्दुद करे तो वो भी बात बाद अज़ा मेडिकल एग्जामिनेशन में सामने आ जाए। क्योंकि जब एक दफ़ा मेडिकल एग्जामिनेशन हो जाता है तो फिर आम तौर पर पुलिस अवॉइड करती है कि मुलजिम को तशद्दुद का निशाना ना बनाए, क्योंकि एक दफ़ा मेडिकल एग्जामिनेशन हो जाने के बाद अगर पुलिस तशद्दुद का निशाना बनाएगी तो दोबारा जब मेडिकल होगा तो उसमें तमाम इंजरीज आ जाएंगी,
اور اس کی وجہ سے محکمانہ کارروائی بھی اس پولیس آفیسر کے خلاف ہو سکتی ہے، اس کے ہائی اپس کو اپلیکیشن بھی دی جا سکتی ہے، اس کے خلاف اندراج مقدمہ کی اپلیکیشن بھی دی جا سکتی ہے، اور جو بھی اس کے خلاف ایف آئی آر بھی کروائی جا سکتی ہے، اور اس کو اس کی ملازمت سے برطرف بھی کروایا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک ملزم کا رائٹ ہے کہ جب وہ گرفتار ہو کے آئے تو فوری طور پہ اپنا میڈیکل ایگزامینیشن کروا لے، کیونکہ اگر ایک دفعہ میڈیکل ایگزامینیشن ہو جانے کے بعد اس کو ملزم کو ریمانڈ پہ دے دیا جاتا ہے پولیس کے حوالے 2 دن کے لیے یا 4 دن کے لیے، اور مین وائل پولیس تشدد کا نشانہ بناتی ہے، تو تب اگر میڈیکل ایگزامینیشن میں کوئی انجری آ گئی تو اس پولیس آفیسر کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اب یہاں ایک اور بات بڑی اہم میں واضح کر دوں کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ عام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی آج اگر پولیس نے مجسٹریٹ صاحب کے سامنے پیش کیا ہے اور فرض کر لیں کہ 3 دن کا ریمانڈ ملا ہے، اور آج ہی ریمانڈ لینے کے بعد پولیس رات کو اس ملزم کے اوپر تشدد کرتی ہے، تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی اب تو 3 دن بعد جب اس کے مجسٹریٹ صاحب کے سامنے پیش کرنا ہے تو 3 دن بعد ہی پھر اس کی اپلیکیشن دیں گے اس کے دوبارہ میڈیکل کے لیے، اور مجسٹریٹ کو یہ کمپلین کریں گے کہ ملزم کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ نہیں، اگر آج ریمانڈ کے اوپر جانے کے بعد پولیس آج رات کو ہی تشدد کا نشانہ بنائے اس ملزم کو، تو اس ملزم کا کوئی بھی عزیز رشتہ دار اس کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ ویری نیکسٹ ڈے مجسٹریٹ صاحب کو ایک اپلیکیشن دے کہ جناب آپ نے کل جس فلاں ملزم کو ریمانڈ پہ پولیس کے حوالے کیا تھا، پولیس نے آج رات کو اس کے اوپر تشدد کیا ہے، اس کو مارا پیٹا ہے، لہٰذا میری گزارش یہ ہے کہ ملزم کو دوبارہ طلب کیا جائے، اس پولیس آفیسر کو بھی کورٹ کے اندر دوبارہ طلب کیا جائے، اور ونس اگین ملزم کا میڈیکل ایگزامینیشن کروایا جائے، تاکہ پتہ چل سکے کہ پولیس نے کس حد تک تشدد کیا ہے اور کہاں کہاں اس ملزم کو انجریز آئی ہیں۔ اور اگر اس طرح اپلیکیشن دے دی جائے تو مجسٹریٹ یہ ڈیوٹی بونڈ ہے کہ وہ پولیس آفیسر کو فوری طور پہ ہدایت جاری کرے گا کہ ملزم کو اس کی عدالت میں پیش کیا جائے۔ تو اس طرح سے آپ اپنا جو آپ کے پاس جو رائٹ ہے اس کو آپ اویل کر سکتے ہیں۔ پولیس کے تشدد سے بچنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ جب گرفتار ملزم کو کر کے مجسٹریٹ صاحب کے سامنے پیش کیا جائے تو ملزم خود یا اس کا کوئی قریبی عزیز رشتہ دار فوری طور پر ملزم کا میڈیکل ایگزامینیشن کروا لے، تاکہ پولیس کے تشدد سے بچا جا سکے، اور اگر اس کے باوجود بھی پولیس ملزم کے اوپر تشدد کرے تو ونس اگین اسی ملزم کا میڈیکل ایگزامینیشن کروانے کے بعد اس پولیس آفیسر کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے، اس کو معطل کروایا جا سکتا ہے، اس کے خلاف ایف آئی آر کا اندراج کروایا جا سکتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کے اس مختصر سے ٹاپک میں آپ یہ جان گئے ہوں گے کہ پولیس کے تشدد سے کسی بھی ملزم کو دوران ریمانڈ کس طرح سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے، اور اگر تشدد ہو جائے تو کس طرح سے پولیس آفیسر کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اگر کسی قسم کا کوئی کوشچن آپ کے ذہن میں ہو تو آپ مجھے واٹس ایپ کے اوپر وائس میسج کر سکتے ہیں، میرا موبائل نمبر آپ کی اسکرین کے اوپر ہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں، نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے قانون کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔